आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है, बहुत ही खूबसूरत एक अमल है। इंशाअल्लाह ताला आपसे ये मैं ज़िक्र करूँगी जो कि 28वां पारा जब शुरू होता है सूरह मुजादिला, क़द समिअल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह। ये आयत है। इसके ज़मन में इंशाअल्लाह ताला एक वज़ीफ़ा मैं आपसे ज़िक्र करने लगी हूँ। जब आपका हर काम आपको लगे कि अब तो हो ही नहीं रहा है, आपको लगे कि अब सारे रास्ते बंद हो गए हैं, आपको लगे कि मुसीबतें जो है वो मुझ पर टूट पड़ी हैं, आपको लगे कि समंदर जो है उसमें डूब रहा हूँ, आपको लगे कि मुश्किलात के पहाड़ टूट पड़े हैं, कैसा ही नामुमकिन काम क्यों ना हो, इंशाअल्लाह ताला अगर आज का बताया गया अमल आपने कर लिया, अल्लाह करीम आपकी हर मुश्किल को आसानी में बदल देंगे। हर परेशानी को इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ख़त्म फरमा देंगे। हर अल्लाह करीम हर हर आपकी मुसीबत को राहत में बदल देंगे। इंशाअल्लाह ताला आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। इसमें एक मुकम्मल वाक़या है जो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। उस वाक़ये को आप गौर से सुन लीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके ईमान में इज़ाफ़ा होगा, अल्लाह पर यकीन आपका जो है वो कामिल हो जाएगा। अल्लाह से जो इतनी शिद्दत से माँगता है, तो अल्लाह करीम तो ऐसे फ़ैसले भी बदल देते हैं जो कि जिनका हुक्म अभी तक नहीं आया हुआ होता। यानी कि ऐसा फ़ैसला जो आपकी तकदीर में लिखा जा चुका है, अल्लाह उसको भी बदल देते हैं। तो ये वो अमल क्या है? आपने 2 नफ़िल पढ़ने हैं। आपकी कोई ऐसी मुश्किल है, कोई ऐसी तदबीर है जो आपको पूरी होती हुई नज़र नहीं आ रही। आपने सिर्फ़ और सिर्फ़ क्या करना है? आपने बावुज़ू होना है। उस मुश्किल की हालत में आपने बावुज़ू हालत में 2 रकत नफ़िल पढ़ने हैं। अल्लाह के लिए सलातुल हाजत की नीयत से जो आपकी मुसीबत है उसको ज़हन में रखते हुए, जो परेशानी है उसको ज़हन में रखते हुए आपने अल्लाह से दरख्वास्त करनी है। देखें, अल्लाह करीम कहते हैं कि तुम चाह कर भी नहीं चाह सकते जब तक मैं ना चाहूँ। तो जब अल्लाह ने ही सब करना है तो हमें अल्लाह को राज़ी करना चाहिए। हमें किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने चाहिए, किसी के आगे हमें गिड़गिड़ाना नहीं चाहिए। सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह से माँगना चाहिए। हम क्या करते हैं, हम अल्लाह अल्लाह ताला को माबूद तो मानते हैं लेकिन हमारा यकीन असबाब पर भी होता है। और याद रखिए कि जब आप किसी परेशानी में, किसी मुश्किल में मुब्तला होते हैं, फिर जब सबसे पहले आपका ध्यान जिस चीज़ की तरफ जा रहा होता है, तो वही आपका माबूद होता है। तो कोशिश किया करें इस आज़माइश की घड़ी में फ़ौरन से वुज़ू कीजिए, 2 रकत नफ़िल पढ़ें, अल्लाह से माँगें और ऐसे गिड़गिड़ा कर रो कर माँगें जिस तरह से उन सहाबिया ने जिनका नाम खौला बिन्त सालबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा था, उनकी तरह अल्लाह से माँगें और गिड़गिड़ा कर, रो कर, उम्मीद करते हुए कि मेरा अल्लाह मेरी ज़रूर सुनेगा। क्योंकि उनको यही उम्मीद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रही थी कि तुम नहीं सुन रहे, आप नहीं सुन रहे, मैं अल्लाह से आपकी शिकायत करूँगी, मैं अल्लाह से आपके बारे में बोलूँगी। तो जो आपका मसला है, जो आपकी परेशानी है, इस यकीन से कि या अल्लाह सारी दुनिया के वसाइल जो हैं वो मेरे लिए तंग हो गए हैं। या अल्लाह हर चीज़ मेरे लिए जो बेमायने है, मुझे सिर्फ़ और सिर्फ़ आपकी ज़ात से उम्मीद है, सिर्फ़ और सिर्फ़ आपकी ज़ात ही है जो मेरी मदद कर सकती है। या अल्लाह मेरी मदद फ़रमाएँ। इंशाअल्लाह ताला आप जब ऐसे अल्लाह से माँगेंगे तो अल्लाह ताला आपको क्या कहेंगे कि अल्लाह ताला आपकी फ़ौरन से मदद फ़रमा देंगे। अल्लाह ताला आपकी उन तमाम परेशानियों के हल होने का कोई ना कोई रास्ता, कोई ना कोई अल्लाह पाक सबब निकाल देंगे। बेशक अल्लाह पर ये यकीन करते हैं फिर अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को ख़त्म फ़रमाया करते हैं। देखिए, हमारी कोशिश होती है कि आपके साथ ऐसे अमाल ज़िक्र करें जिनमें शिर्क ना हो, अल्लाह से दूरी ना हो जाए आपको, और हम इस जो है विज़न को लेकर आगे चल रहे हैं। अल्लाह करीम आपके मददगार हों, आपकी परेशानियों को ख़त्म फ़रमाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक़्त में एक मुसलमान औस बिन सामित अपनी औरत खौला बिन्त सालबा को ये कह बैठे। पहले ज़माना होता था जब ज़माने जाहिलियत में अगर कोई आदमी अपनी बीवी से कह देता कि तुम मेरी माँ की तरह हो, या मतलब इस तरह के कुछ कलिमात होते थे जब वो कह देते थे, तो उससे क्या होता था कि तलाक हो जाती थी। और तलाक भी ऐसी कि दोबारा जो है वो उसका कोई तरीक़ा कार ही नहीं है। जैसे अब है, इस्लाम के बाद जो है वो ऐसी तलाक जो है वो अल्लाह करीम ने राइज फ़रमाई कि अब अगर तलाक हो जाती है तो उसके बाद अगर 1 तलाक दी है तो मतलब ऑप्शंस होते हैं, और अगर 3 तलाक दे दी है तो हलाला के बाद जो है वो
اپنے پہلے شوہر کے نکاح میں آ سکتی، لیکن پہلے ایسا کوئی طریقہ کار نہیں تھا۔ اب جب ان کو طلاق دی ان کے شوہر نے، تو اب وہ اپنے تمام تر مسائل لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے میرے شوہر نے جو ہے وہ کہہ دیا ہے کہ تو میری ماں ہے۔ اب جب ایسے کوئی الفاظ کہہ دیتے تھے وہ ساری عمر کے لیے اس پر حرام ہو جاتی تھی، اور پھر کوئی ملنے کی صورت بھی نہیں رہتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچی اور کہنے لگی، سب ماجرا آپ کو سنا دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس معاملے میں اللہ تعالیٰ نے بھی ابھی تک کوئی خاص حکم نہیں دیا ہے۔ میں خیال کرتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حرمتی علیہ، تو وہ حرام ہو گئی ہے اس پر، اب تم دونوں مل کر بھی کچھ نہیں کر سکتے، رو لو پیٹ لو جو مرضی ہو جائے، نہیں کر سکتے کچھ بھی۔ تو وہ کہنے لگی، شکوہ زاری کرنے لگی کہ یا رسول اللہ، گھر ویران ہوتا ہے، اولاد پریشان ہوتی ہے۔ کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑتی کہ یا رسول اللہ، اس نے ان الفاظ سے طلاق کا ارادہ نہیں کیا تھا۔ کبھی اللہ کے آگے رونے چھپکنے لگتی کہ اللہ، میں اپنی تنہائی اور مصیبت میں فریاد تجھ سے کرتی ہوں، ان بچوں کو اگر اپنے پاس رکھوں تو بھوکے مریں گے، کہ میں کچھ کر نہیں سکتی ہوں، اور اس کے پاس چھوڑوں تو کمپسری میں ضائع ہو جائیں گے۔ اے اللہ، تو اپنے نبی کی زبان سے میری مشکل کو حل فرما۔ اس کو سورہ مجادلہ میں اللہ کریم فرماتے ہیں، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجها وتشتکی الی اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کہہ جاتے تھے کہ تو حرام ہو گئی ہے، اور وہ رونے لگی، کہتی ہے کہ آپ نہیں سن رہے، میں اللہ کو کہتی ہوں۔ ایسی عاجزی کے ساتھ، ایسی رو کر اللہ سے فریاد کی۔ اللہ پاک فرماتے ہیں، سن لی اللہ نے بات اس عورت کی جو جھگڑتی تھی آپ سے اپنے خاوند کے حق میں، اور چھینکتی تھی اللہ کے آگے جو ہے وہ شکایت کرتی تھی، اور اللہ سنتا ہے سوال اور جواب تم دونوں کے بے شک۔ اس وقت اللہ پاک فرماتے ہیں، واللہ یسمع تحاورکما، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میں اس وقت تمہارے اور اس کے درمیان جو آپس میں جو مذاکرہ ہو رہا تھا میں اس کو سن رہا تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں سننے والا دیکھنے والا ہوں۔ اب اللہ تعالیٰ نے اس کے اس زیادہ شدت سے اللہ کو پکارنے کا کیا صلہ دیا، اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں آگے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس طلاق کو جو کہ پہلے ہوتی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو بالکل باطل قرار دیا کہ اب ایسے جو بھی کوئی الفاظ کہہ دے گا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ الفاظ اب طلاق کے حق میں آئیں گے ہی نہیں، یعنی کہ طلاق ہوگی ہی نہیں۔ یعنی اگر کوئی ایسا کہہ بیٹھے تو وہ صرف اور صرف ایک الفاظ ہوگا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے انہوں نے جو کہہ بیٹھے تھے ان کو کہا کہ تم ایسا کرو کہ جو تم نے کہہ دیا ہے اس کے بدلے میں 2 مہینے لگاتار روزے رکھو، اور پھر 60 محتاجوں کو، 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو۔ جب ایسی کوئی آپ سے وظائف یا کوئی اعمال ذکر کیے جاتے ہیں تو ویڈیو کو دیکھنے کے بعد سبحان اللہ ماشاء اللہ ضرور کہہ دیا کریں، اور اس کے علاوہ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں۔ اگر آپ کی کوئی دعائیں ہیں ان کو بھی آپ کمنٹ میں لکھ دیا کریں، کیونکہ بہت سے لوگ جو کمنٹ سیکشن میں آتے ہیں آپ کی دعائیں پڑھتے ہیں، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کا ولی کون ہے، کون اللہ کے قریب ہے۔ جب کوئی آپ کی دعا کو سنے گا، پڑھے گا، تو پھر وہ اس پر آمین کہہ دے گا، اور اللہ آپ کی پریشانی کو، مشکل کو ختم فرما دیں گے۔ تو اپنی دعاؤں کو بھی ضرور کمنٹ میں لکھ دیا کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔